सब कुछ करना मेरे भाइयों। ये 5 गुनाह करने वाली औरतों को अपने घर में दाखिल मत होने देना। ये 5 गुनाह करने वाली औरतों से शादी मत करना। अगर ये 5 गुनाह करने वाली औरतें तुम्हारे घर में दाखिल हो गई तो याद रखना तुम तबाह हो जाओगे। घर गुर्बत की दलदल में फंस जाएगा, फिर बच्चे यतीम हो जाएंगे, वो यतीमों की सी जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो जाएंगे। तारीख गवाह है कि जिस घर के अंदर ये 5 गुनाह करने वाली औरतों का दाखिला हुआ, उस घर में रहमत के फरिश्ते रूठ गए। आज के इस बयान में मैं आपको उन औरतों की 5 निशानियां बताऊंगा जो 5 निशानियां घरों में परेशानियां लाती, मुसीबतें लाती हैं और घर को बेबरकती की दलदल में फंसा के रख देती। मैं आपको औरतों की वो 5 अलामतें बताऊंगा जिनसे साफ जाहिर होता है कि ये औरतें जिस घर में चली जाएं वहां दौलत नहीं सिर्फ गुर्बत आती है, वहां सुख नहीं आता, वहां सिर्फ दुख आते हैं। 5 निशानियां रखने वाली, 5 अलामात रखने वाली औरत जिस घर के अंदर दाखिल हो जाए, ऐसे घरों में भाई भाई का दुश्मन बन जाता है, वहां माओ से उनके बच्चे छीन लिए जाते हैं, बेटों को मां के खिलाफ भड़काया जाता है। मेरे मोहतरम भाइयों, इन 5 निशानियों को जरूर ध्यान से सुनिएगा और अपने घरों की औरतों पर गौर कीजिएगा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ये निशानियां आपकी बीवी में भी तो नहीं पाई जाती, आपकी बहन के अंदर तो नहीं पाई जाती। अगर वाकई ऐसा है तो देर मत कीजिए, फौरन अपनी बहनों को समझाइए, फिर अपनी बीवियों को समझाइए, सीधी राह दिखाइए, उनकी इस्लाह कीजिए। वरना याद रखना, अगर यही निशानियां आपके घर में मौजूद रहीं तो वो वक्त दूर नहीं जब आपका हंसता बसता घर उजड़ जाएगा। ओ मेरे मोहतरम भाइयों, आज के दौर में कितनी ऐसी औरतें हैं जो न सिर्फ पढ़ी लिखी हैं बल्कि समझदार भी हैं। कोई डॉक्टर है, कोई टीचर है, कोई प्रोफेसर है, कोई बड़ी बड़ी किताबें पढ़ चुकी है, दीन की बातें भी जानती है, दुनिया के असूल भी समझती है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि यही पढ़ी लिखी औरत जब अपने शौहर के सामने आती है तो उसे कमतर समझती है, खुद को शौहर से अफजल समझती है और शौहर को खुद से कमतर समझती है। शौहर की बात का लिहाज नहीं करती, उसे इज्जत नहीं देती, उसके साथ ऐसे रवैये रखती है जैसे वो किसी मामूली इंसान से बात कर रही हो। ये वो औरतें हैं जो बाहर की दुनिया में तो बहुत कुछ सीखती हैं, सीखी हुई होती हैं बाहर की दुनिया में, मगर शौहर की इज्जत और उसके मकाम को भूल जाती हैं। याद रखें, ऐसी औरतों के लिए इल्म इल्म नहीं रहता बल्कि इल्म वबाल बन जाता है और डिग्रियां बर्बादी का सबब बन जाती हैं ऐसी औरतों के लिए, क्योंकि जब इल्म अमल के बगैर हो तो वो रोशनी नहीं अंधेरा बन जाता है। यही वो रवैये हैं जो घरों में नफरतें पैदा करते हैं, सुकून छीन लेते हैं और बरकत के दरवाजे हमेशा के लिए बंद कर देते हैं। मेरे करीम नबी ने फरमाया सहाबा, मेराज की रात जब मैंने जहन्नम के मंजर को देखा तो मैंने जहन्नम के अंदर सबसे ज्यादा औरतों को देखा है। मैंने वहां 5 तरह की औरतों को सख्त और दर्दनाक अजाब में मुब्तला देखा है। सहाबा किराम ने पूछा, या रसूलल्लाह बताइए ना, वो कौन सी औरतें थीं? मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने पहली औरत को इस हाल में देखा है कि वो अपने बालों के साथ लटकी हुई थी, बालों के जरिए लटकी हुई थी और नीचे आग के शोले भड़क रहे थे। वो चीख रही थी, वो तड़प रही थी और बार बार फरियाद कर रही थी कि मुझे बचाओ, मुझे बचाओ। मैंने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछा, जिब्रील बता, ये औरत कौन है जिसे इस कदर दर्दनाक अजाब दिया जा रहा है? तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह के नबी, ये वो औरत है जो दुनिया में अपने बालों की नुमाइश किया करती थी, शौहर की इजाजत के बगैर घर से बाहर निकलती थी, अपने बाल गैर महरम मर्दों के सामने खुले रखती थी और बालों को संवार कर दूसरों के लिए जीनत बनती थी। उसी एक गुनाह की वजह से आज इसे दर्दनाक अजाब दिया जा रहा है। मुआज़त के साथ कहना पड़ रहा है, मुआज़त के साथ कहना पड़ रहा है कि आज मेरे मुआशरे की कितनी ऐसी औरतें हैं जो अपने बाल सिर्फ इसलिए संवारती हैं कि कोई गैर महरम इन्हीं देखे तो तारीफ बयान करे। ये कोई अनपढ़ औरत नहीं है, वो कुरान भी पढ़ चुकी है, वो हदीसें भी जानती है, मगर फिर भी जब आईने के सामने खड़ी होती है तो उसका मकसद खुद को शौहर के लिए संवारना नहीं होता बल्कि किसी गैर की आंखों में अच्छा लगने का ख्वाब होता है। क्या यही औरत है जिसे शर्म और हया का ताज दिया गया था? क्या यही वो बेटी है जिसके बारे में मेरे रसूल करीम ने फरमाया कि जो बेटियों की इज्जत करे वो जन्नत का हकदार है? और फिर औरत ये भी कहती है कि दुनिया गंदी है, दुनिया पर इल्जाम लगाती है आज की औरत, नौजवानों पर इल्जाम लगाती है आज की औरत कि नौजवान औरतों को बुरी नजर से देखते हैं। नहीं मेरी बहन, दुनिया गंदी नहीं है, दुनिया गंदी नहीं है। दुनिया आज भी वैसी है जिस तरह 14 सदियां पहले थी। तूने अपने ही लिबास से, अपनी ही अंदाज से दुनिया को गंदा किया है, अपनी नीयत से अपने ईमान को कमजोर किया है। तुम्हें ज़ेब नहीं देता कि तुम अपने जिस्म के हिस्से ऐसे लोगों को दिखाओ जिन्हें देखने की इजाजत अल्लाह ने दी ही नहीं है। मेरे रसूल करीम ने अब दूसरी औरत का हाल बयान करते हुए इरशाद फरमाया कि जब मैंने जहन्नम के अंदर झांक करके देखा
میری नजर एक ऐसी औरत पर जा पड़ी, एक ऐसी औरत पर जा पड़ी जो अपनी जुबान के साथ लटकी हुई थी। उसकी जुबान इस कदर लंबी हो चुकी थी कि वो अपनी जुबान के साथ, जुबान के जरिए लटकी हुई थी और उसकी जुबान से आग के शोले निकल रहे थे। वो तड़प रही थी, वो चीख रही थी और दर्द से ऐसी पुकार रही थी जैसे कोई बेबसी की आखिरी हद पर पहुंच जाए। मेरे नबी ने फरमाया, जब मैंने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से उस औरत के इस दर्दनाक रोने की वजह पूछी, इस दर्दनाक अजाब की वजह पूछी, तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, ऐ अल्लाह के नबी, ये आपकी उम्मत की वो औरत है जो दुनिया में अपने शोहर के सामने तेज जुबान चलाती थी। ये वो औरत थी जिसके लहजे में सख्ती थी, शोहर के एहसानों को भूल जाती थी, इसी जुबान से शोहर की नाशुक्री करती थी और जरा सी बात पर ऐसे जुमले बोलती थी जो दिल को छलनी कर देते थे। ये औरत सिर्फ शोहर ही का दिल नहीं दुखाती थी बल्कि अपने माँ बाप को भी रुलाती थी, रिश्तेदारों को भी सताती थी और इसी अमल के सबब घरों में नफरतें फैलती थी। याद रखो मेरी इस्लाम की मुकद्दस शहजादियों, जुबान बदन की वो वाहिद चीज है जो बगैर हिलाए भी जख्म दे देती। आज का जख्म महीने में ठीक हो जाता है, आज का जख्म साल में ठीक हो जाता है, मगर जुबान का जख्म बरसों तक याद रहता है। एक औरत का नरम लहजा टूटे हुए दिलों को जोड़ देता है, मगर यही जुबान अगर सख्त हो जाए, यही लहजा अगर सख्त हो जाए तो हंसते बसते घरों को उजाड़ देता है। मुआजरत के साथ कहना पड़ रहा है कि आज मेरे मुआशरे में कितनी ऐसी औरतें हैं, कितने मर्द हैं, कितने लोग हैं जिन्होंने दूसरों का जीना हराम कर रखा है। छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आ जाता है और बर्दाश्त तो जैसे हमारे दिलों से खत्म हो चुकी हो। जरा सी बात अगर दिल को छू जाए तो लोग खुद को खुदा समझ बैठते हैं। जरा सी बात अगर दिल को अच्छी ना लगे तो लड़ाई पर उतर आते हैं। हर शख्स दूसरों को कुचलने के लिए तैयार बैठा है और दिल इतने सख्त हो चुके हैं कि माफी का जज्बा भी मर चुका है। दिल इतने पत्थर बन चुके हैं, बर्दाश्त की ताकत भी मर चुकी है। बात छोटी होती है मगर अना बड़ी होती है, इख्तलाफ मामूली होता है मगर इनको इतना बढ़ा दिया जाता है कि वो नफरतों की शक्ल इख्तियार कर जाते हैं और वो नफरतें गुस्से की आग में बदल जाती हैं। और गुस्सा जब सर पर सवार हो जाए, गुस्सा जब सर पर हावी हो जाए तो फिर ना रिश्ता नजर आता है, ना मोहब्बत नजर आती है और ना ही तो अपने छोटे छोटे बच्चे नजर आते हैं। छोटे छोटे मासूम बच्चे रोते रह जाते हैं, घर की दीवारें चीखती हैं, पर्दे सिसकियां लेने लग जाते हैं और छोटी छोटी बच्चियां बाप के कदमों में हाथ जोड़कर रोती नजर आती हैं। छोटी सी बेटी अपने नन्हे हाथ बाप के पैरों पर रखती है, रोती हुई आंखों से तोतले जुबान में कहती है, अब्बू मेरी माँ को तलाक मत दो, अपने गुस्से पर कंट्रोल करो, कंट्रोल रखो, मेरी माँ को तलाक मत दो। अगर माँ चली गई तो हम कहाँ जाएंगे? हमने तो सुना है कि जिनकी माएँ चली जाती है ना, उनके बच्चे यतीमों की सी जिंदगी गुजारते हैं, उनके बच्चे फिर दूसरों के उतरे हुए कपड़े पहनते हैं, उनके बच्चे दूसरों का बचा हुआ खाना खाते हैं। मेरे मोहतरम भाइयों, ये कहानी सिर्फ एक घर की नहीं, ये चीख हर गली की है, ये कहानी हर गली की है। मियाँ बीवी के दरमियान एक मामूली सी बात थी, अगर वो दोनों सब्र कर लेते तो वो बात खत्म हो जाती। दोनों सब्र कर लेते, एक दूसरे की बर्दाश्त कर लेते तो ये मामूली सी बात खत्म हो जाती। अगर दोनों अपनी जुबान रोक लेते तो शायद आज घर सलामत होता, मगर ना मर्द ने माफ किया, ना औरत ने झुकना सीखा। दोनों ने अपने गुस्से को, अपनी नफरतों को औलाद के सुकून पर गालिब कर दिया। हजरत सैयदना अली मुर्तजा शेर खुदा कद्दमल्लाहु वजहुल करीम से पूछा गया कि असली मर्द कौन होता है? असली मर्द कौन होता है? फरमाया, जो हर छोटी बड़ी बात को बर्दाश्त करता है, हर छोटे बड़े गुस्से को बर्दाश्त करता है, वही असली मर्द होता है। तो मेरे मोहतरम भाइयों, चलते हैं हम अपने आज के असल सबक की तरफ, आज के असल मौजू की तरफ। आज का हमारा मौजू ये था कि घर में मुसीबतें, परेशानियां और तबाही लाने वाले औरतों की 5 निशानियां कौन सी हैं। मेरे इस्लामी भाइयों, हमारे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आली शान है कि घर को जन्नत के बागों में से बाग बनाने में औरत का सबसे बड़ा किरदार होता है। वो औरत जो शोहर के गम को अपना गम समझे, शोहर के बुखार को अपना बुखार समझे, उसकी थकन को अपनी मोहब्बत से मिटा दे, शोहर की थकन को अपनी मोहब्बत से मिटा दे, उसकी गुर्बत को अपनी मुस्कुराहट से छुपा दे, वही औरत एक गरीब मर्द के लिए दुनिया की सबसे बड़ी दौलत बन जाती है। ये औरत एक गरीब शोहर के लिए अल्लाह का सबसे बड़ा इनाम होता है, जो शोहर के बुखार को अपना बुखार समझती है, जो शोहर की गुर्बत को अपनी गुर्बत समझती है। लेकिन अगर यही औरत बिगड़ जाए, पटड़ी से उतर जाए, खुद को आजाद समझने लगे, जुबान दराज हो जाए, शोहर को हकीर जानने लगे और दिल में अना का जहर भर जाए, तो फिर यही औरत जन्नत के टुकड़े घर को जहन्नुम का ईंधन बनाने में देर नहीं करती। अब बात करते हैं कि घर को गुर्बत की दलदल में फंसाने वाली औरत की पहली निशानी कौन सी है। पहली निशानी क्या है? वो पहली निशानी है किसी भी औरत का अपने शोहर के सामने जुबान चलाना। ये पहली निशानी है, ये पहली अलामत है। शोहर से ऊंची आवाज में बात करना। ऐसी औरत जो शोहर को अल्फाजों से जख्मी करे,
زبان سے زخمی کرے، اونچی اونچی آواز میں باتیں کرے، بک بک کرے، وہ صرف دل نہیں توڑتی، وہ گھر کی بنیادیں بھی ہلا کے رکھ دیتی ہیں۔ لہٰذا ایسی عورت سے شادی مت کرنا، یہ سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کا فرمان ہے۔ ایسی عورت سے شادی مت کرنا، اگر تمہیں خبر مل جائے کہ تمہاری جو منگیتر ہے وہ اپنے باپ کو بے عزت کرتی ہے، وہ اپنے بھائیوں کے سامنے زبان چلاتی ہے، وہ اپنی ماں کے سامنے زبان چلاتی ہے، تو رشتہ ٹھکرا دینا۔ ایسی عورت سے شادی مت کرنا، ورنہ یاد رکھنا تم تباہ ہو جاؤ گے، ہمیشہ کے لیے پریشانیوں اور مصیبتوں کی دلدل میں پھنس جاؤ گے۔ میرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو عورت اپنی زبان سے شوہر کو تکلیف دیتی ہے، ایسی عورت رب کی ناراضگی میں رہتی ہے ہر وقت۔ ایسی عورت ہر وقت رب کی ناراضگی میں رہتی ہے، اور جس عورت کے اوپر اللہ ناراض ہو جائے وہ جہاں بھی رہتی ہے شیطان کی گرفت میں رہتی، اور شیطان تو کب سے یہی چاہتا ہے کہ وہ ہنستے بستے گھر کو اجاڑ کر رکھ دے۔ میرے بھائیو، یہ تو ہو گئی پہلی نشانی۔ اب بات کرتے ہیں دوسری نشانی کی، اور وہ دوسری نشانی ہے کہ جب نماز میں دل نہ لگنے لگے، جب نماز میں دل نہ لگنے لگے، جب سجدوں سے دل بھر جائے، تو سمجھ لو تمہارے گھر میں غربت آنے والی ہے۔ اور فرمایا، اگر ایسی عورت تمہارے گھر کے اندر داخل ہو جائے جس کا نماز اور قرآن کے ساتھ کوئی بھی تعلق نہ ہو، بے نمازی عورت اگر تمہارے گھر کے اندر داخل ہو جائے جس کا دین کے ساتھ دور سے بھی واسطہ نہ ہو، فرمایا جان لو، بلکہ پکا یقین کر لو کہ تمہارے گھر میں بے برکتی آنے والی ہے، تمہارا گھر غربت کے دلدل میں پھنسنے والا ہے۔ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے گھر میں رزق کا نزول ہو، سکون کا بسیرا ہو اور دعائیں قبول ہوں، تو ایسی عورت کا انتخاب کرو، ایسی عورت کا انتخاب کرو جو نماز سے جڑی ہوئی ہو، قرآن سے محبت رکھتی ہو، اور اپنے رب کے آگے جھکنا جانتی ہو، کیونکہ جب عورت سجدہ کرتی ہے تو رب اس کے گھر کو اپنی رحمت سے بھر دیتا ہے، حلال رزق سے بھر دیتا ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک عورت ایک بزرگ کے پاس گئی، کہنے لگی، اے اللہ والے، میں نے ہمیشہ سنا تھا کہ جو عورت نماز نہیں پڑھتی اس کے گھر میں رزق نہیں آتا، جو عورت نماز نہیں پڑھتی، نہ اللہ کے حضور جھکتی نہیں ہے، اس کے گھر میں رزق نہیں آتا۔ لیکن میرے محلے میں ایک ایسی عورت بھی رہتی ہے جس نے نہ کبھی نماز پڑھی ہے، نہ کبھی قرآن کو چھوا ہے، نہ کبھی اللہ کے آگے جھکی ہے، مگر پھر بھی اللہ نے اسے خوب پیسہ دیا ہوا ہے، اس کے پاس سب کچھ ہے، اس بے نمازی عورت کے پاس سب کچھ ہے، گاڑی، بنگلہ، سونا چاندی، حتیٰ کہ اللہ نے اسے اولاد بھی دی ہے۔ آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ سن کر اس اللہ والے نے مسکرا کر کہا، سر جھکایا، نہایت ہی نرمی سے فرمایا، بیٹی، اس سے بڑی تباہی اور کیا ہو سکتی ہے کہ رب نے اسے ناپسند کر دیا ہے، کیونکہ اللہ جس سے محبت کرتا ہے اسے اپنے در پر بلاتا ہے، اسے سجدے میں جھکنے کی توفیق دیتا ہے، اس کے دل کو نماز میں لگا دیتا ہے، قرآن کو اس کی آنکھوں کی روشنی بنا دیتا ہے۔ اللہ جس سے محبت کرتا ہے، اللہ جسے اپنا سمجھتا ہے، جسے پسند کر دیتا ہے، قرآن کو اس کی آنکھوں کی روشنی بنا دیتا ہے، اور جسے رب نا پسند کر دے اس سے نماز کی توفیق بھی چھین لیتا ہے، سجدوں کا ذوق پھر ختم ہو جاتا ہے۔ اللہ جب ناراض ہوتا ہے روٹی بند نہیں کرتا، اللہ جب ناراض ہوتا ہے رزق بند نہیں کرتا، اللہ جب ناراض ہوتا ہے سورج کو حکم نہیں دیتا کہ فلاں شخص میرا نافرمان ہے، تیری کرنیں اس کے آنگن میں نہیں جانی چاہیے، نہ بندے نہ۔ اللہ جب ناراض ہوتا ہے تو سجدوں کی توفیق چھین لیتا ہے، اللہ جب ناراض ہوتا ہے تو من اجڑ جاتا ہے، اور جس بندے کا سرے سے من بھی اجڑ جائے اس کے پلے رہتا ہی کیا ہے۔ حضرت سیدنا امام علی مقام امام حسین سے پوچھا گیا، حضرت آپ کو جنت عزیز ہے یا نماز عزیز ہے؟ آپ کو جنت عزیز ہے یا نماز عزیز ہے؟ آج کوئی بھی قاری قرآن کی تلاوت کرتا ہے تو مقصد یہی ہوتا ہے اللہ راضی ہو جائے، اور جب اللہ راضی ہو جائے گا تو بدلے میں کیا ملے گا؟ جنت ملے گی۔ کوئی بھی تبلیغی جماعت والا بستر اٹھاتا ہے، اپنا محلہ چھوڑتا ہے، وطن چھوڑتا ہے، شہر گلی، اپنا ضلع، اپنا ملک چھوڑ جاتا ہے، کیوں؟ تبلیغ کروں گا، اللہ راضی ہو جائے گا، اور جب اللہ راضی ہو جائے گا بدلے میں کیا ملے گا؟ بدلے میں انعام ملے گا۔ انعام میں کیا ہوگا؟ انعام میں جنت ہوگی۔ کوئی بھی حافظ قرآن حفظ کرتا ہے، بار بار قرآن کی تلاوت کرتا ہے، قرآن کو اپناتا ہے، کوئی بھی نمازی نماز پڑھتا ہے تو بدلے میں وہ جنت لینا چاہتا ہے۔ کسی بھی نمازی سے پوچھ لو تو وہ کہے گا مجھے جنت زیادہ عزیز ہے، کیونکہ میں نماز پڑھتا ہوں تو صرف جنت حاصل کرنے کے لیے، جنت لینے کے لیے۔ یہی سوال حضرت سیدنا امام علی مقام امام حسین علیہ السلام سے پوچھا گیا، آپ کو جنت عزیز ہے یا نماز عزیز ہے؟ آپ کو جنت عزیز ہے یا نماز عزیز ہے؟ امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، مجھے جنت سے کہیں زیادہ نماز عزیز ہے، مجھے جنت سے کہیں زیادہ نماز عزیز ہے، اس لیے کہ جنت میری رضا ہے اور نماز تو میرے سونے رب کی رضا ہے، میں اپنی رضا کو اپنے رب کی رضا پہ قربان کر دیتا ہوں۔ کتنا بڑا پیارا لہجہ ہے میرے رب کے اس فرمان کے اندر۔ میرا اللہ فرماتا ہے، میرے بندے تو لوگوں کے لیے تو وقت نکالتا ہے، کبھی کبھار میں رب کے لیے بھی وقت نکال لیا کر۔ تو لوگوں کے آگے تو ہاتھ پھیلاتا ہے، کبھی کبھار میں رب کے آگے بھی ہاتھ پھیلا لیا کر۔ اور لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہوئے تجھے شرم نہیں آتی، میں رب کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہوئے تو کیوں شرماتا ہے؟ اللہ فرماتا ہے، میرے بندے تو کرتا وہ ہے جو تو چاہتا ہے، پر ہوتا وہ ہے جو میں رب چاہتا ہوں۔ اے میرے بندے تو وہ کر جو میں چاہتا ہوں، پھر ہوگا وہی جو تو چاہتا ہے۔
ایک بار تو اپنی چاہت کو میں رب کی چاہت پہ قربان کر کے تو دیکھ، ایک بار تو اپنی رضا کو میں رب کی رضا پہ قربان کر کے تو دیکھ، پھر وہ وقت دور نہیں، وہ وقت بالکل بھی قریب ہے، اوپر سے آواز آئے گی کہ فذکرونی اذکرکم، میرے بندے اب تو میرا ذکر زمین پہ بیٹھ کے کر، میں تیرا ذکر عرش بریم پہ بیٹھ کے کرتا ہوں۔ تو فرمایا یہ تو ہو گئی دو نشانیاں، اب بات کرتے ہیں تیسری نشانی کی۔ فرمایا تیسری نشانی ہے چغل خوری کرنا، غیبت کرنا۔ جس گھر کے اندر چغل خور عورت رہتی ہے، چغل خور عورت شوہر سے سنتی ہے، اس کی ماں کو سناتی ہے، وہاں کی سن کر یہاں لگانا، یہاں کی سن کر وہاں لگانا، ماں کی سن کر بیٹے کو سنانا، بیٹے کی سن کر ماں کو لگانا، پھر دونوں بھائیوں کو، ماں بیٹے کو ایک دوسرے سے ہمیشہ کے لیے جدا کر دینا، یہ کام ہوتا ہے چغل خور عورت کا۔ بھائی کو بھائی سے الگ کر دیتی ہے، بھائی کو بھائی کا دشمن بنا دیتی ہے۔ اللہ اکبر۔ فرمایا ایسی عورت سے شادی مت کرنا اگر تمہیں پہلے پتہ چل جائے کہ یہ چغل خور عورت ہے۔ فرمایا یہ تو ہو گئی تین نشانیاں، اب بات کرتے ہیں چوتھی اور پانچویں نشانی کی۔ چوتھی نشانی ہے جھوٹ بولنے والی عورت، اور پانچویں نشانی ہے تکبر کرنے والی عورت۔ سب کچھ کرنا میرے بھائیوں، یہ 5 گناہ کرنے والی عورتوں کو اپنے گھر میں داخل مت ہونے دینا، یہ 5 گناہ کرنے والی عورتوں سے شادی مت کرنا۔ اگر یہ 5 گناہ کرنے والی عورتیں تمہارے گھر میں داخل ہو گئیں تو یاد رکھنا تم تباہ ہو جاؤ گے، گھر غربت کی دلدل میں پھنس جائے گا، پھر بچے یتیم ہو جائیں گے، وہ یتیموں کی سی زندگی گزارنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ تاریخ گواہ ہے کہ جس گھر کے اندر یہ 5 گناہ کرنے والی عورتوں کا داخلہ ہوا، اس گھر میں رحمت کے فرشتے روٹ گئے۔